थोड़ा ऊपर कर दो सर, look here. Please. मुझे आपका भैया आप क्या जवाब Very fucked up area. Congratulations, now you are a jailer. Thank And you. you're the honorary member of what is called Karachi Track Club. Thank you. Thank you so much. Thank At the same time, we would also like to invite you to be a member of our Rotary Club of Okay. All right. Assalamu alaikum. मेरा नाम है बुशरा अमीवाला and मैं the youngest Muslim elected official in the United States हूँ. और क्या बोलूँ? अमेरिका में आपका कैसा लग रहा है आपको इलेक्शन जीत के आना, और पाकिस्तान के बारे में क्या राय है, और आप क्या समझिए क्या पैगाम दे रही है पाकिस्तान आपकी कंट्रीब्यूशन क्या थी? मेन चीज़ कंट्रीब्यूशन. क्या है वहाँ पे, अच्छा. क्यों लोगों ने आपको वोट दिया जीती है? ठीक है. ठीक है. मैं 19 साल की थी जब इलेक्शन के लिए पहली दफ़ा खड़ी हुई एंड मेरे पहले इलेक्शन के बाद मुझे 15,000 वोट्स मिले पर अल्टीमेटली मैं नहीं जीत पाई. तो सेकंड दफ़ा जब इलेक्शन के लिए खड़ी हुई मैंने प्रॉमिसेस दिया ट्रांसपेरेंसी, इक्वालिटी, इंक्लूजन एंड ये टॉपिक्स फोर फ्रंट पर थे मेरे प्लेटफॉर्म के. तो कम्युनिटी को बहुत अच्छा लगा मेरा मैसेज और इसकी वजह से मुझे वोट्स मिले और अल्हम्दुलिल्लाह सेकंड टाइम मैं इलेक्टेड हो गई. एंड मुस्लिम्स के लिए मैंने बहुत सारी कंट्रीब्यूशंस कोशिश की है बनाने के लिए. फॉर एग्जांपल मैं हलाल फूड ला चुकी हूँ स्कूल्स में, तो हलाल लंचेस अब आ चुके हैं. एंड आल्सो विद द हेल्प ऑफ अदर्स मैंने पॉजिटिव कंट्रीब्यूशंस ऑफ मुस्लिम्स इन हिस्ट्री हाईलाइट कर चुकी हूँ. एंड द थर्ड थिंग इज़ दैट सारे जो रिलीजियस माइनॉरिटी के हॉलीडेज हैं वो स्कूल कैलेंडर पर रिफ्लेक्ट हो चुके हैं. पाकिस्तान आप आई है, गवर्नमेंट की तरफ से आपको क्या रिस्पॉन्स मिला, कैसा आपने इस्लामाबाद विजिट किया? जी. सो ये मेरी पहली दफ़ा है कराची आते हुए. इलेक्शन जीतने के बाद मैं 5 साल बाद पाकिस्तान आई हूँ और मेरा मेन मकसद था कि कराची आऊँ बकरा ईद फैमिली के साथ बनाने के लिए. एंड जब पाकिस्तानी की पार्लियामेंट को पता चला कि मैं आ रही थी, इन्हें इस्लामाबाद भी इनवाइट किया एंड नेशनल यूथ असेंबली ने होस्ट किया मुझे एंड एक अवार्ड भी दिया. 2-3 अल्हम्दुलिल्लाह अवार्ड मिले इस्लामाबाद में. एंड बहुत सारे मिनिस्टर्स एंड इलेक्टेड्स एंड सेनेटर्स एंड बेसिकली एवरीवन एक्सेप्ट फॉर इमरान खान से मुलाकात हुई इसके कैबिनेट में. एंड बहुत अच्छे तरीके से एवरीवन ने मेरे मीटिंग्स लिए एंड यू नो अच्छे कोलैबोरेशन हमने किया कि किस तरीके से हम पाकिस्तान को एक ब्रांड की तरह पॉजिटिव फेस में मूव फोर्थ करें. आज के इवेंट के हवाले से जी. तो आज का इवेंट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से वेल ऑर्गेनाइज था. जीशान भाई, नासिर भाई एंड सो मेनी अदर्स ने कि रीजनिंग से हम सब आज गैदर हुए एंड इतने सारे बुकेज एंड शील्ड्स एंड अच्छी बातें, एक वेरी इनक्रेडिबल डिस्कशन हमारा हुआ. मैंने एक छोटी सी स्पीच दी एंड देन मैंने क्वेश्चंस एंड आंसर्स किए कि जो सब सोच सुनना चाह रहे थे उसके ऊपर हमने बातें की और बहुत अच्छा लगा इस इवेंट पर आकर. मेरे लिए एन इनक्रेडिबल ऑनर था कि होस्ट किया एंड बहुत खुशी हुई कि सब आज जमा हुए. एमओयू के बारे में एक एमओयू साइन किया बाइटेल एम पाक के साथ.
اچھا ہاں جی collaboration. جی میں نے ایمپیک کے ساتھ ایک MOU سائن کیا کہ ہم کولابریٹ کریں گے یونائٹڈ اسٹیٹس میں بیٹھ کر. میں انشاءاللہ 2 سوشل میڈیا پوسٹ ایئر ان کے لیے پروموٹ کروں گی. ان کے سارے ایونٹس جو ہوں گے میں ان کے لیے ایمبیسڈر بنوں گی. میں بہت خوشی ہوئی کہ میں کولابریٹ کر سکتی ہوں ان کے ساتھ اس موقع ملا. تھینک یو. District 3271 Sindh Balochistan, that is Pakistan. And اور یہ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ ایک پاکستانی لیڈی جو ہیں وہ شی از دا ینگسٹ الیکٹڈ آفیشیل دیئر اور بہت زبردست کام کر رہی ہیں ایز این ایمبیسڈر آف پاکستان اینڈ مسلمس. اور انہوں نے بہت امیزنگ کام کیا ہے کہ حلال فوڈ انٹروڈیوس کرایا ہے اسکولس میں. اور وہاں جو اسکول کی کریکولم میں جو مسلمانوں کی کنٹریبیوشن تھی وہ ہائی لائٹ کی. اس سے پہلے 9/11 کے بارے میں بتایا جاتا تھا صرف, اور مسلمانوں کی جو پازیٹیو اچھی کنٹریبیوشن سے وہ نہیں بتایا جاتا تھا. انہوں نے اسٹرگل کیا, محنت کی, اور اب وہ انہوں نے ان کی اور ان کی ٹیم میں جو ان کے سپورٹرز تھے سب نے یہ پاسبل کیا کہ وہاں کا جو اسکول کا کریکولم ہے ان کی اسٹیٹ کا, ان کے ایریا کا, وہاں اب مسلمانوں کا جو ٹرو فیس ہے, مسلمانوں کی جو ٹرو کنٹریبیوشن ہے, صحیح کنٹریبیوشن ہے اور صحیح جو امیج پاکستان کا اور مسلمانوں کا وہ انہوں نے پیش کیا ہے. اور جو مسکنسیپشنز تھے اسلام کے بارے میں وہ صحیح کیے ہیں اور اس پہ یہ کام کر رہی ہیں ماشاء اللہ. وی آر ویری پراؤڈ آف ہر ان پاکستان. شی از اے ٹرو ڈاٹر آف اسلام ان پاکستان. وی وش ہر آل دی بیسٹ. تھینک یو سو ویری مچ. خان الطاف لوہیا, میں چیئرمین ایمپاک اینڈ ڈپٹی گورنر روٹری بھی ہوں. بڑی خوشی ہے جی مجھے بشرا جی کو یہاں ویلکم کیا ہم نے کراچی میں, اور ایک چھوٹا سا گیٹ ٹوگیدر ہائی ٹی رکھی تھی جس میں ان کو آنر کیا ہے. اور ایسے لوگ ٹرو فیس ہوتے ہیں, پاکستان کے ایمبیسڈرز ہوتے ہیں جو دنیا بھر میں پاکستان کا سافٹ امیج دے رہے ہیں, اسلام کا سافٹ امیج دے رہے ہیں. تو ہمیں ان کو ریکگنائز کرنا چاہیے, ان کی ایفرٹ کو ریکگنائز کرنا چاہیے. اسی وجہ سے ہم نے ایک MOU سائن کیا ہے ان کے ساتھ کہ کس طرح بائیلیٹرل ٹریڈ جو امریکن پاکستان بزنس کا فوٹے ہے, ٹریڈ کو اور زیادہ اچھا کیا جائے, پاکستان میں انویسٹمنٹ آئے, پاکستان کا سافٹ امیج جائے, پاکستان میں زیادہ سے زیادہ انڈسٹریز گوگل جیسی جو ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں وہ پاکستان میں اپنے آفیسز کھولیں اور پاکستان میں زیادہ سے زیادہ ترقی ہو. تو اس کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں بشرا جی کا بھی کہ یہ آئیں, انہوں نے وقت دیا. ان کی آج رات کو فلائٹ بھی ہے, پھر بھی انہوں نے شارٹ نوٹس پہ ہمیں جوائن کیا. اور امید کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کا بہت اچھا پیغام لے کے وہاں پر جو مسلم ہمارے پاکستانی یا اور امریکنز ہیں ان کو ہمارا سافٹ امیج دیں گے کہ ہم لوگ کتنے خوبصورت لوگ ہیں, کتنے اچھے لوگ ہیں اور ہمارے ساتھ کام کریں. تھینک یو.